सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, सुनो समझो सीखो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों, नन्ही मुन्नी प्यारी प्यारी बच्चियों, आपके लिए एक दफ़ा फिर हम एक नए सेट के साथ प्रोग्राम वही पुराना लेकर आ गए हैं जिसका नाम है सुनो समझो सीखो। जी, सुनो समझो सीखो। अब थोड़ा सा मज़ीद चेंज हो गया है, लेकिन चेंज जो है वो हमारे माशाल्लाह मेहनतें हुई हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। तो इस हवाले से भी आपने बातें करनी है कि ये आपको सेट कैसा लग रहा है। खूब रंग बिरंगा सा सेट है हमारा, है। कितने कलर हैं इसमें? कलर गिन के बताएं। चले, आपको ड्यूटी दे दी है, इसमें आपने गिनना है कि कलर कितने हैं और ये बताना है यहाँ जो है सुनो समझो सीखो कितनी दफ़ा लिखा हुआ। ठीक है, आप ये ड्यूटी करते रहें। चले भाई, यहाँ बच्चों को हमने काम दे दिया है और प्रोग्राम है सुनो समझो सीखो। आपने हमारे साथ रहना है, इंशाल्लाह अच्छी अच्छी बातें होंगी, बहुत कुछ सीखेंगे, समझेंगे और सुनेंगे तो समझेंगे और सीखेंगे। सबसे पहले दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक तुम्हारे नाम पहचान के साथ मुझ पर पेश किए जाते हैं। बेशक तुम्हारे नाम पहचान के साथ मुझ पर पेश किए जाते हैं, इसलिए मुझ पर बेहतरीन अल्फाज में दुरूद पढ़ो। अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। दम दमादम दस्तगीर, मेरा पीर अच्छा मेरा पीर, अजमत वाला मेरा पीर। सबके जोश नजर नहीं आ रहा है। आप कौन है? वलियों के भी सरदार हैं, आपकी बड़ी शान है, तो ज़रा जोश के साथ नजर आए। ठीक है, दम दमादम दस्तगीर, अजमत वाला मेरा पीर, बेमिसालो बेनज़ीर, सारे पीरों के हैं पीर। कौन है मेरा पीर? जी, कौन है मेरा पीर? प्रोग्राम में होगा बहुत कुछ, कलाम भी सुनेंगे, कुछ मुकाबले भी होंगे। एक तरफ होगी टीम ए, एक तरफ होगी टीम बी, और उनके अंदर कुछ दरमियान में मुकाबला होगा। मुकाबले के ज़रिए हम इल्म दीन हासिल करने की कोशिश करेंगे। हम आपके साथ हैं, आपने हमारे साथ रहना है, कहीं जाना नहीं है। लेकिन हम आगे चलते हैं और आगे चलते हुए अपने प्रोग्राम के अंदर कलाम शामिल करते हैं। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जगह तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जगह तुम्हारे लिए। है बच गए तख्लीक़े कायनात, बच गए तख्लीक़े कायनात, तेरे सदके जाने
جانا تیرے قربا جانے جانا تیرے قربا جانے جانا داغ میں زبا تمہارے لیے بدل میں گجا تمہارے لیے داغ میں زبا تمہارے لیے بدل میں گجا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اے وجہ تخلیق کائنات اے وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربا جانے جانا تیرے قربا جانے جانا تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری چھلک تمہاری مہک تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری چھلک تمہاری مہک زمین و فلک سمک و سمک زمین و فلک سمک و سمک میں سے کا نشان تمہارے لیے اے وجہ تخلیق کائنات اے وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربا جانے جانا تیرے قربا جانے جانا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تب و تبا تمہارے لیے اے وجہ تخلیق کائنات اے وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربا جانے جانا تیرے قربا جانے جانا صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل کو بھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے لیوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے اے وجہ تخلیق کائنات اے وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربا جانے جانا ماشاءاللہ پروگرام شروع ہو چکا ہے 1 منٹ مقابلہ ہے پہلے ٹیم اے بولے گی پھر ٹیم بی ٹھیک ہے دیکھتے کس کی آواز زیادہ آتی ہے اب آپ نے خاموش رہنا ہے جی پروگرام کا نام ہے آواز آئی آواز ویسے نکلوانے کا مقصد یہ تھا تھوڑے سے جاگ جائیں کچھ بچے بالکل سن ہوئے ہیں ٹھیک ہے جی اب ہے ٹیم بی کی باری دیکھتے ہیں کتنا جاگتے ہیں جی چلیں بھائی مقابلے کے نام پہ کچھ جاگ تو آئی اور کیا کام کیا دیا تھا آپ لوگوں کو ہاں کتنی دفعہ لکھا ہے چلیں بتائیں ٹیم میں مائک میں بتائیں نا
27 27 दफा लिखा पूरे में, देख लें। हाँ भाई टीम भी कितनी दफा है? 32 कि नहीं 32 ये 27 ये 32 इख्तिलाफ हो गया। चले भाई मदनी चैनल के नाज़रीन आप बताएं कितनी दफा लिखा हुआ है और कलर्स कितने यूज हुए हैं, ये भी तो पूछा था। कलर जी 12 कौन कौन से? माइक में जो बोल, अरे माइक नाक में ना दे उनके, हाथ में दे। आप तो बिल्कुल ही। एक रेड है, येलो, वाइट, और पर्पल, और कितने हुए? ऑरेंज, ब्लैक, बहुत सारे हो गए। चले खैर भाई, ये माशाल्लाह आप लोगों ने गौर किया, बहुत जज़ाकल्लाह। तो आप तवज्जो के साथ ये बकिया प्रोग्राम में भी शामिल रहना है। असल मकसद क्या है? अच्छी बातें सुनाना, समझाना, सिखाना। अब यहाँ कलर कितने या लिखी कितनी दफ़ा है ये मकसद नहीं है, ये थोड़ा सा आपको प्रोग्राम में शामिल करना था। अभी कलाम पढ़ा जा रहा है, कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं, अच्छी बात है। कुछ बच्चे कहीं और दुनिया में खोए हुए थे, कुछ अपने आप को स्क्रीन पर ढूंढ रहे थे हम कैसे दिख रहे हैं। तो ये मज़े वाली बात नहीं है। कलाम पढ़ा जाए तो कलाम पढ़ें, अच्छी बात हो रही है तो उसकी तरफ तवज्जो दें कि काम आने वाली चीज़ें ये हैं। ठीक है भाई प्यारे बच्चे, नाखून आप ही का है, क्या करना है घर जाके देख लीजिएगा, जो मसाइल हैं उसको बड़ा हो रहा तो कटवा लीजिएगा। ठीक है भाई, अब जो बच्चे घरों पर हैं आपकी कॉल्स आ गई भाई, कुछ कॉल देनी है, आगे चलें। चलें भाई कॉल्स वालों को लेते हैं पहले और फिर आपकी बारी करते हैं कुछ। कार भाई मैं जी भाई। मोहम्मद यामीन गिलानी जिलम से अर्ज कर बहुत अच्छी रहा बात है। हूँ। आज मैं आपको हदीस शरीफ सुनाऊंगा। तुम में से बेहतर वो है जो खुद कुरान सीख और दूसरों को सुनाए। जबरदस्त। किड्स मल्टी चैनल आमीन जी। क्या सुना है इन्होंने, क्या बताया, क्या बताएं, क्या दी? तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो खुद कुरान सीखे दूसरों को सिखाए। हाँ, तुम में बेहतरीन वो है जो खुद सीखे कुरान और दूसरों को सिखाए। तो आप क्या करते हैं? कुछ करते हैं आप लोग? क्या करते हैं? कुरान पढ़ते हैं ना? नहीं पढ़ते? पढ़ते हैं ना? हाँ। और सुबह हिफ्स कौन कर रहा है आप में से? नाजरा? फुल डे वाले कौन है? फुल डे में ये शिफ्ट में पढ़ते हैं? स्कूल जाते हैं आप? दारुल मदीना ये कहीं और? वहीं पे अल-सफा में। जी अल-सफा में 4 सुबह से स्कूल ट्यूशन। अच्छा मदीना नहीं है। चले कोई बात नहीं, जहाँ पर भी पढ़ते हैं अच्छे अंदाज से पढ़ें। और अगर कुरान पढ़ते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर कुरान पाक नहीं पढ़ते तो पढ़ना चाहिए। ठीक है जी। अगर स्कूल भी पढ़ते हैं तो उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें पहले कुरान पाक सही पढ़ना आए। भाई नमाज में क्या पढ़ेंगे? कुरान पाक हैं भाई, नमाज में कुरान पाक पढ़ेंगे। अच्छा हम दुनिया से चले गए, हमारे बाद किसी ने इसाले सवाब करना है कि चलो अभी तो छोटे हैं हम, अब आपने दुनिया में है, कोई और चला गया उसको हमने इसाले सवाब करना है तो क्या पढ़ेंगे? कुरान पाक। या कोई मैथ की बुक पढ़ के कुछ 2 4 2 2 5 करके कुछ हो सकता है? हैं? नहीं ना? नहीं। वो ठीक है, अपनी जगह अहम है, उसको पढ़ें, बहुत से जगह पर वो काम आएगा। लेकिन इसाले सवाब के लिए क्या पढ़ना पड़ेगा? कुरान पाक। अपनी निजात के लिए क्या पढ़ना पड़ेगा? कुरान पाक। कुरान पढ़ना आना चाहिए। ठीक है जी, नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद दतारी है। ठीक है। मैं जापो से कर रहा हूँ। ओहो वाह भाई वाह। क्या बात है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। आपका अंदाज मरहबा, आप पढ़ सकते हैं इस अंदाज, स्पेशल अंदाज है भाई। चले नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम बड़ीरा फातिमा जारिया, मैं लाहौर से बात कर रही। प्यारे प्यारे कार भी मैं आज आपको कलाम सुनाऊंगी। अपने दर पे अपने मंगते को बुलाए वो से पाक, और अपनी दीद का और अपनी दीद का शरबत पिलाए वो से पाक। जज़ाकल्लाहु खैरा। दावत इस्लामी जिंदाबाद। माशाअल्लाह भाई, मनक़बत है आपके पास कौन सी? माइक में मीरा वाली। अरे वाह भाई वाह, थोड़ी कॉल दे लें फिर इंशाल्लाह आपके पास चलते हैं। पढ़ेंगे ना मिलके? जी। वसे आज़म दस्तगीर, वसे आज़म दस्तगीर,
हाँ, गौसे आजम दस्तगीर। चले जी, ये अभी जो है हमारा सेगमेंट है, याद रखें और बताएं, इसमें भी कर लेंगे कि दस्तगीर होता है कि दस्तगीर होता है, क्या होता है? रुक जा। हाँ, क्या होता है माइक में? दस्तगीर। इन्होंने उनको दे माइक। हाँ, गौसे आजम दस्तगीर। दस्तगीर। उधर सीधा हाथ से माइक को पास करना है। चले, अभी हो गया। ठीक है, गौसे आजम दस्तगीर। जोर से आवाज निकालें, गौसे आजम दस्तगीर। और जोर से। गौसे आजम दस्तगीर। चलें, दस्तगीर। अरे कोई आपको कुछ करंट वरंट थोड़ी लगा देंगे अगर गलती हो जाएगी, बता ही देंगे। माइक से क्यों डर लग रहा है? चले माइक ले लें भाई, उनसे सीधे हाथ से ले लें। अच्छा, ये भी एक ख़ास क्वालिटी होती है ना, कुरान पढ़ते हैं या कुछ भी पढ़ रहे होते हैं, बास जहाँ पे ज़रा कंफ्यूज होंगे ना, वो आवाज़ ऐसी म्यूट हो जाएगी या बिल्कुल उसका वॉल्यूम नीचे चला जाएगा। अरे जो हमने सुनना है वो तो ज़ोर से बोलो, नहीं वो बिल्कुल गायब हो जाएगा बीच में से, चबा के निकल जाएंगे। दें भाई, इधर दें माइक ज़रा, सही तो कराना है हमने, पता तो चले क्या गलत चल रहा है। ये तो पूरे ही म्यूट था। आवाज़ आई? वॉल्यूम बढ़ा भाई जी। गौसे आजम दस्तगीर। गौसे आजम दस्तगीर। तकीम। तकीम। चले, तकीम, ये तो बिल्कुल ही नया आ गया। माइक तो सीधे हाथ से लो मेरे बच्चे। हाँ, गौसे आजम दस्तगीर। ये कह रहे हैं गौसे आजम दस्तगीर। दस्तगीर, यही है। चले उधर दें भाई माइक, सीधे हाथ से। हाँ, गौसे आजम दस्तगीर। गौसे आजम दस्तगीर। चलें, दस्तगी। या आखिर में कुछ है? आखिर में क्या है? रे है? कुछ नहीं है, बस गाफ पे ख़त्म हो गया। चलें, मुश्किल हो जाएगा। कॉल्स लेते हैं, फिर अभी ज़रा इस पर हम बात करते हैं, ये सही क्या है आप ही बताएंगे। मैं शाहबुल जान यहाँ पे अर्ज कर रहा हूँ। आज मैं आपको मन का मतलब गौसे आजम का एक शेर सुनाऊंगा। ठीक है। मुरीदी ला तखफ कहकर तसल्ली दी गुलामों को। मुरीदी ला तखफ कहकर तसल्ली दी गुलामों को। क़यामत तक रहे बेखौफ बंदा गौसे आज़म का। क़यामत तक रहे बेखौफ बंदा गौसे आज़म का। दम दमादम दस्तगीर गौसे आज़म दस्तगीर। आप हैं वलियों के अमीर गौसे आज़म दस्तगीर। आप हैं पीरों के पीर गौसे आज़म दस्तगीर। मेरा पीर गौसे आज़म दस्तगीर। दम दमादम दस्तगीर गौसे आज़म दस्तगीर। अल्लाह खैरा। आमीन, जबरदस्त। हाँ भाई, दस्तगीर होता है, दस्तगीर होता है टीम में, माइक में दस्तगीर। दस्तगीर। आप क्या कहते हैं? दस्तगीर। ये कह रहे हैं दस्तगीर। हाँ, दस्तगीर। दस्तगीर। उधर गौसे आजम दस्तगीर। गौसे आजम दस्तगीर या दस्तगीर? दस्तगीर। चलिए, इनको दें, छोटे बच्चे। गौसे आज़म दस्तगीर। दस्तगीर। चले भाई, सेगमेंट हम यहीं पे शुरू करते हैं। कॉल थोड़े से रोकें, कॉल फिर इसके बाद हम लेते हैं, और सेगमेंट है याद रखें और बताएं। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। और पहला वर्ड ही हम शामिल करते हैं, जो हम स्क्रीन पर शायद नहीं दिखा सकेंगे आपको, लेकिन वैसे ही बता देते हैं कि दस्तगीर होता है। क्या होता है? दस्तगीर। हाँ, दस्त। ता को साकिन कर देंगे, कि ता को क्या करेंगे? तो क्या बना? दस्त। अभी सिर्फ दस्त बोलना है, दस्त। हाँ, ते आएगा, दाल सीन और ते, तो क्या बना? दस्त। दस्त कहते हैं हाथ को। किसको? हाथ है भाई, ठीक है। तो ये दस्त क्या बना? हाँ, माइक दे भाई, इधर दे जरा, जोर से, और जोर से। दस्तकीन। दस। अभी तो सिर्फ मैंने दस्त बताया आपको, आगे तो हाँ। ये आपकी जबान क्यों होठों के दांतों के बीच में आ रही है? इसको जरा पीछे रख के ते अदा करना है। दस्त। दस्त। हाँ, दस्त। ठीक है। दस्त किसको कहते हैं? हाथ को। हाँ, और आगे है गीर। छोड़ दो ना मेरे बच्चे, छोड़ दो, उनके पास छोड़ दो। आगे क्या है? गीर। गीर, जोर से। गीर। गीर। आखिर में रे है, तो दस्त गीर क्या बना? दस्तगीर। सबने नहीं बोलना, सिर्फ ये बोलेंगे। नाम क्या आपका? जोर से। अंजला। जोर से। अंजला। चलें,
दस्तगीर। दस्तगीर, सब ने चुप रहना है। दस्तगीर। दस्तगीर, हाँ, तो गौसे आजम दस्तगीर, फिर तगीर हो गया। गौसे आजम दस्तगीर। बराबर में राइट हैंड से माइक दे दीजिए। दस्तगीर, हाँ, आगे। दस्तगीर, दस्तगीर, दस्तगीर। दस्तगीर, हाँ, दस्तगीर राइट हैंड से। ये तो याद कर लो मेरे। दस्तगीर, जोर से। दस्तगीर, नहीं, दस्तगीर नहीं। दस्तगीर, दस्त पे रुक जाए। दस्तगीर। गिर, हाँ, 10 होता है ना, 10, 10, 10। इसके अंदर ता और लगा दे तो बन गया दस्त। क्या बन गया? दस्त, हाँ, दस्त। ये जबरदस्त। और आखिर में गीर, तो दस्तगीर। अब थोड़ा सा है जरा सा मुश्किल बच्चों की जबान पे आना, लेकिन कोशिश करेंगे तो ठीक हो जाएगा। खैर, कोई दस्तगीर भी बोल दिया तो कोई ऐसा हराम नहीं होगा, गुनाह नहीं मिलेगा। ठीक है, सही ये है जो आपको बताया गया है। तो ये पहला वर्ड हमने याद करना है। ठीक है, गौसे आजम दस्तगीर। अच्छा, एक और आप 1-2 वर्ड हम आपको बता देते हैं। यूसुफ नाम सुना आपने? यूसुफ अल्लाह पाक के नबी का भी एक नाम है। अब ये सही कैसे प्रोनाउंस करते हैं और इसका माना किसको पता है? मीनिंग्स नहीं पता? नहीं पता होगा। बहुत सारे मदनी चैनल पे यूसुफ हो सकता है देख रहे हो, लेकिन उन्हें अपने नाम का माना नहीं पता होगा। किसी के दोस्त वगैरह है यूसुफ क्लास में? माइक में। दादा का नाम। चलें भाई, दादा का नाम, दादा को जाकर बताइएगा आपके नाम का मतलब क्या है। ठीक है, चलें भाई, दिखाएं यूसुफ स्क्रीन पर। पहले तो गलत दिखाएं, जो गलत बोलते हैं लोग। बोल रहे होते हैं यूसुफ, क्या बोलते हैं? यूसुफ। तो यूसुफ गलत है। यूसुफ, हाँ, ठीक क्या है भाई? ठीक दिखा दें। ठीक क्या है? ये रहा यूसुफ। अभी आएगा थोड़ी देर में। सीन पर पेश, यूसुफ। नहीं आ रहा भाई, रुक गया। चले भाई, यूसुफ। ठीक है, अब आ गया। ये सही है। सही अदायगी क्या है? क्या है? यूसुफ। ठीक है, अब माना हम आपको बताने लगे। इसकी मीनिंग है बहुत खूबसूरत। क्या मीनिंग है? बहुत खूबसूरत। हाँ, बहुत खूबसूरत। तो ये अल्लाह के नबी जो थे, इनका खास मुअज्जा था कि आप बहुत हसीन थे। क्या थे? बहुत हसीन थे, बहुत खूबसूरत थे। तो यूसुफ का मतलब ही क्या है? आप बहुत खूबसूरत थे। क्या मतलब है? बहुत खूबसूरत। यूसुफ का मतलब? खूबसूरत थे। अरे मेरे बच्चे, यूसुफ का मतलब क्या है? बहुत खूबसूरत। वो तो अल्लाह के नबी थे खूबसूरत। ठीक है ना? वैसे भी यूसुफ का मतलब है बहुत खूबसूरत, बहुत हसीन। तो यूसुफ नाम जिनके हैं उनको अपने नाम का मतलब आज पता चल गया होगा, और जिनको नहीं पता चला तो आप अपने दोस्त को कल बताइएगा, मदनी चैनल के नाज़रीन, कि हमने मदनी चैनल के प्रोग्राम सुनो समझो सीखो के ज़रिए ये माना सीखा है। हाँ भाई यूसुफ, तुम्हारे नाम का मतलब पता चल गया मुझे। होंगे ना भाई दोस्त वगैरह होंगे, उसको बता दीजिएगा कि तुम्हारे नाम का मतलब क्या है, और ये भी बता दीजिएगा ये प्रोग्राम देखा कीजिए। अच्छा, एक और हम आपको बताते हैं, मोहसिन। मोहसिन सुना है? मोहसिन भी होते हैं। नाम किसका है? क्या नाम है भाई? मोहसिन। खालू का। खालू का नाम आ गया। मतलब क्या है मोहसिन का? नहीं पता? चलें, खालू को जाके बताइएगा। अच्छा, ये मोहसिन होता है, मोहसिन नहीं होता। बाज मोहसिन भाई को बोलते हैं मोहसिन भाई, मोहसिन भाई। तो मोहसिन नहीं है, बल्कि मोहसिन है। क्या है? मोहसिन है। हाँ, ये गलत लिखा हुआ है, ये गलत है। अभी सही दिखाएं भाई, सही दिखाएं। ये क्या है? सही क्या है? हाँ आएगा इसमें। तो कैसे अदा करेंगे? वो उनको दे माइक जरा, छोटे वाले को। हाँ, कैसे लेंगे नाम? मोहसिन। जोर से। मोहसिन। मोहसिन नहीं, मोहसिन। मोहसिन। हाँ, सीन है, सा नहीं है। आप जो यहाँ लगा रहे हैं ना, तो उससे सीन की आवाज़ नहीं आएगी, बल्कि सा की आएगी। तो मोहसिन का मतलब क्या होता है, अब ये हम आपको बता देते हैं। खालू को बताइएगा। इसका मतलब है भलाई करने वाला। हाँ, भलाई समझते हैं? भलाई नहीं समझते? ऐसे पाँव रख के बैठे हुए आराम से, पाँव तो यूँ कर लें थोड़ा सा, हाँ, दामन वगैरह सही कर लें। भलाई मीन्स किसी के साथ अच्छा करना, किसी की मदद करना, किसी के साथ अच्छे अंदाज से पेश करना आना। तो ये क्या है? भलाई है। तो मोहसिन मीन्स भलाई करने वाला। मोहसिन भलाई करने वाला। यूसुफ खूबसूरत। हाँ, बहुत खूबसूरत। और मोहसिन भलाई करने वाला। हाँ, भलाई नहीं, भलाई। हाँ, भलाई। ठीक है जी। चलें, एक और हम आपको बताते हैं, ये भी ज़रा दिलचस्प होगा। एक लफ्ज़ सुना आपने?
جھوٹا. ہاں بلکہ کیا جھوٹا. ٹھیک ہے میں بھی تھوڑا صحیح کر لوں اس کو. کسی کا پانی بچ گیا, پیا تھا تھوڑا سا بچ گیا, تو وہ کیا ہوگا؟ جھوٹا پانی ہوگا یا جھوٹا پانی ہوگا؟ ہاں باری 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 باری. جھوٹا پانی ہے, بچا ہوا جو پانی ہے کیا ہوگا؟ ہاں بھائی ادھر سے ان کو دے دیں بھائی, کیا ہوگا؟ جھوٹا. جھوٹا یا جھوٹا؟ جھوٹا. چلیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں بھائی. یہ ہے جھوٹا. یہ جھوٹا جو ہے نا, یہ جھوٹ کو کہتے ہیں. جو جھوٹ ہوتا ہے نا, غلط بات بولنا. جو یہاں پر پانی بچ گیا, وہ اس کے لیے کیا لفظ یوز ہوگا وہ دکھائیں بھائی. یہ دیکھیں, یہ ہے جھوٹا. اب ہاں ادھر سے ادھر چلی گئی ہے, ادھر دیکھنا ہے بھائی. جھوٹا یہ کیا ہے؟ جو پانی تھوڑا سا بچ گیا. یہ لکھنے میں بھی اب تو اردوؤں کا تو ویسے اردو کا تو بیچاری حال ہی پتلا ہو گیا ہے, کیا کا کیا لکھ رہے ہوتے ہیں. یہ تو بڑی باریک باتیں ہو گئی میرا خیال ہے. تو جھوٹ الگ ہے, جھوٹا الگ ہے, اور جھوٹا الگ ہے. یہ دونوں میں فرق ہے. یہ سیکھنے کی چیزیں ہیں, تو سیکھتے جائیں گے تو انشاءاللہ پتہ چلتا جائے گا. یہ تھا, یاد رکھیں اور بتائیں. اب یاد رکھنا ہے آپ نے, اور دوسروں کو بھی یہ باتیں بتانی ہیں, خود بھی کام آئیں گی. کبھی اردو لکھتے وغیرہ میں وہاں پر بھی آپ کو ان چیزوں کی ضرورت پڑے گی. لوگ محسن کو محسن لکھ رہے ہوں گے, یوسف کو یوسف, اور جھوٹا اور جھوٹا اس میں فرق نہیں پتہ ہوتا. اللہ پاک ہمیں اردو بھی صحیح سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے کالز کی طرف دوبارہ چلتے ہیں بھائی. میرا نام کنچل مان ہے, میں 30 سال کی ہوں, میں کمبر میں رہتی ہوں. میں آج کو خاصے بات سناؤں گی. میرا بھی خاصے آسم دست کی. میرا بھی خاصے آسم دست کی. پھر غلط ہو گیا ہے. کیا بات ہے آپ کی, ماشاء اللہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. نیکسٹ کال. ٹھیک ہے. اچھا بتائیں. ہاں بھائی انہوں نے کیا باتیں بتائی ہیں غوث پاک کے بارے میں؟ وہ ان کو دیں, ان کو چھوٹے والے بچے کو. سیدھے ہاتھ سے لینا ہے, سیدھے ہاتھ. کیا نام ہے آپ کا؟ سفیان. زور سے. سفیان. ابو کا نام؟ فیضان. بھائی کا نام؟ صفان. کہاں رہتے ہیں؟ کھارا در. کیا کرتے ہیں؟ کچھ نہیں کرتے. کھاتے پیتے نہیں ہیں, پڑھتے نہیں ہیں, مسکراتے نہیں ہیں؟ نہیں. چلیں کیا بتایا انہوں نے, یہ بتائیں. کچھ نہیں بتایا, کچھ تو بتایا. ہاں بھائی ادھر پتہ ہے کسی کو کیا بتایا تھا؟ ان کو دیں بھائی مائک. آپ نے مائک گھر سے ہی لائے ویسے, کیا ہے آپ ہی کے پاس رہتا مائک جب آؤ. جی رسول اللہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے. سوچ لیں انہوں نے کیا بتایا. انہوں نے بتایا تھا بے شک ہمارے پیارے نبی نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. بالکل حق ہے یہ بات, آپ صادق اور امین ہیں. بس مائک چھوڑ دو یار میرے بچے ان کے پاس ہی. انہوں نے یہ بتایا تھا غوث پاک نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, یا غوث پاک جھوٹ نہیں بولتے تھے. ہاں جھوٹ یا جھوٹ؟ جھوٹ. مائک میں جھوٹ. ہاں یہاں جھوٹ کی بات ہو رہی ہے. جو بولتے ہیں نا لائے جس کو کہتے ہیں, تو کبھی آپ نے جھوٹ نہیں بولا. اور کیا بتایا تھا؟ ایک اور بات بتائی تھی بھائی, انہی کو دے دیں مائک. وہ شاید اسی لیے مائک سنبھال کے بیٹھے ہیں کہ انہوں نے جواب دینا ہوتا ہے. اور یہ توجہ نہیں ہے. کیا تھا جلدی؟ جب گوشت پاک پیدا ہوئے تھے تبھی روزہ رکھا تھا. غوث پاک جب پیدا ہوئے تبھی آپ نے بھائی پیدا چھوٹے سے ہوتے نا, روزہ رکھ سکتے اس ٹائم, کیسے رکھیں گے؟ لیکن آپ جو ہے وہ اس دن کے ٹائم میں, آپ پیدا ہوئے تھے رمضان میں. کب پیدا ہوئے تھے؟ رمضان میں. فرسٹ رمضان کو پیدا ہوئے تھے آپ. اور آپ جو ہے نا دن کے ٹائم میں کھا نہیں پی سکتے نا, روزے سے جو ہوتے ہیں, تو آپ دن کے ٹائم میں دودھ نہیں پیتے تھے. دن کے ٹائم میں
افطار کے بعد جو ہے وہ دودھ پیتے تھے آپ جب افطار کا ٹائم ہو گیا اور سحری تک، پھر اس کے بعد دودھ پینا کیا بات ہے، کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم بچے بعض اوقات بڑے بڑے بچے ہو جاتے ہیں، کیسے ہو جاتے ہیں بڑے بڑے بچے، لیکن روزہ نہیں رکھتے ہوتے، تو یہ اچھی بات نہیں ہے، بلکہ ذوق اور شوق سے روزہ رکھنا چاہیے. اسی لیے تو اللہ کے ولیوں کو یاد کرتے ہیں. یہ 11ویں کیوں مناتے ہیں ہم؟ تاکہ ان کے بارے میں پتہ چلے، ان کے بارے میں پتہ اسی طریقے سے ایک بات اور ہم آپ کو بتائیں، جب آپ گئے نا قرآن پاک پڑھنے، بسم اللہ پڑھتے ہیں نا، قرآن پاک شروع کرتے ہیں تو قاعدے سے شروع ہوتا ہے نا بھائی، اس کے بعد پھر اتنے دن لگ جاتے ہیں قاعدہ ختم ہونے میں، پھر اور اتنے دن لگ جاتے ہیں، سپارہ شروع ہوتا ہے، پھر آگے جاتے آتے. جبکہ غوث پاک جب پڑھنے گئے تو آپ نے 18 پارے 18 پارے 16 17 18 آپ نے ایسے ہی سنا دیے. ہاں زبانی سنا دیے، ابھی پڑھنے گئے ہیں، قاعدہ پڑھنے یعنی شروع کرنے گئے ہیں، اور 18 پارے سنا دیے. ہاں ان کو یاد تھے، پہلے سے یاد تھے، کیونکہ ان کی امی کو یاد تھے، ان کی امی پڑھتی رہتی تھی، تو جب غوث پاک دنیا میں آئے تو آپ کو بھی وہ پارے یاد ہو گئے. وہ تو اللہ کے ولی تھے، ان کی شان آپ کو ہمیں تو یاد نہیں ہے زبانی، ہمیں تو کرنے پڑتے ہیں، ہے نا بھائی، کر رہے ہیں. تو آپ محنت سے کریں. ہم کون ہیں؟ قادری ہیں، غوث پاک سے نسبت رکھنے والے ہیں. تو اب یہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ قادری صاحب کو قرآن پاک ہی نہ پڑھنا ہے یا صحیح قرآن پاک ہی نہ پڑھیں، تو یہ اچھی بات نہیں ہے. جی کالز. میرا نام عمر دعا ہے، میں چھپڑ جانے سے کر رہی ہوں. میں آج آپ کو ایک شعر سناؤں گی. اپنے در پر اپنے منگتے کو بلائے غوث پاک. سبحان اللہ. اپنے در پر اپنے منگتے کو بلائے غوث پاک، اور اپنی دید کا شربت پلائے غوث پاک. جزاک اللہ خیرا. آمین. چلو بھائی مل کے پڑھنا ہے منقبات، نہیں مل کے پڑھیں نا. پھر چلے کالز پوری کر لیں، پھر منقبت کی طرف چلتے ہیں. ٹھیک ہے، کالز دے دیں تو کمپلیٹ ہو جائے، تاکہ پھر بکیاں نئی کالز والے شروع ہو جائیں کالز کرنا. جلدی جلدی. میں کچی والا سے سید زین العابدین تاری بات کر رہا ہوں. آج میں غوث پاک کی منقبت سناؤں گا. محبوب سبحان غوث پاک، محبوب یزداں غوث پاک، ولیوں کے سلطان غوث پاک، سلطان ذیشان غوث پاک، ہے میرے پیر لاسانی محی الدین جیلانی، ہے میرے پیر لاسانی محی الدین جیلانی، نبی کی شمع نورانی محی الدین جیلانی، ہے میرے پیر لاسانی محی الدین جیلانی. جزاک اللہ خیرا. آمین. زبردست منقبت، ماشاءاللہ. نیکسٹ. میں ہوں غلام ہوں دتاری، اور میں ہوں مدیان تاری. ہم دونوں بھائی ہیں تو شریف سے. بڑے دنوں بعد آئے. منقبت غوث اعظم سنائیں گے. کھیلا میرے دل کی کلی غوث اعظم، میٹھا قلب کی میرے کلی غوث اعظم. سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام ریحان ہے، میں جلم سے بات کر. میں آپ کو روزانہ نعت سناؤں گا. میں آپ کو نعت سنانے لگا ہوں. اے غط میرا رسول مکی مدنی، کون میں تم سا کوئی نہیں. اور بھی تو سناتے، بس اتنی سنائی. نیکسٹ. میں کھچی والا سے سید زین العابدین تاری بات کر رہا ہوں. پیارے پیارے وقار باپو، ماشاءاللہ سٹ بہت خوبصورت لگ رہا ہے. آپ سب کو میری طرف سے بڑی 11ویں شریف کی رات بہت بہت مبارک ہو. اللہ پاک مدنی چینل کو بری نظر سے بچائے. آپ ہمارے لیے بھی خصوصی دعا کیجئے گا. جزاک اللہ خیرا. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل، کہتے ہیں نا کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. تو آپ کا ہے بھائی، تو جو چیز اپنی ہوتی ہے اس میں کوئی چینجنگ ہو، اچھی لگے تو کچھ بندہ بولتا ہے نا بھائی. تو آپ بچے بہت محبت کرتے ہیں ماشاءاللہ، اور آپ نے اس کا اظہار بھی کیا. ہم نے بھی کہا بھائی نوٹس کریں، ہم نے ایک نئی چیز آپ کے لیے لائے ہیں. یہ آپ بچوں کے لیے تو ہوتا ہے رنگ برنگی بہت ساری چیزیں، تاکہ آپ دیکھتے رہیں. بچوں کو ایسے پسند ہوتا ہے نا ذرا،
تو آپ کے لیے یہ سب کیا جاتا ہے. بڑوں کو چاہیے بچوں کو پروگرامز دکھائیں, اور آپ نے جو اپریشیٹ کیا, بہت بہت آپ کا شکریہ. اللہ پاک آپ کو مدینے لے جائیں. کہتے ہیں آمین. سبحان اللہ. جی کالز ہیں پھر. میرا نام غلام عباس ہے, میں کالج میں رہتا ہوں. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے. چلیں جی آ جائیں بھائی منقبت کی طرف مل کے. میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, دے دو پنجتن کے نام. ہم نے آس لگائی بڑی دیر سے, میرے میرا گھر جو پھیلائے بڑی دیر سے. یہ دل یہ جگر گئے آنکھیں یہ سر گئے, یہ دل یہ جگر گئے آنکھیں یہ سر گئے. جاگا جاگو رکھو قدموں سے آزاد, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام کا پنجتن خیر سے, میرے میرا بھر دو کاسا سب کا پنجتن خیر سے. تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا گیا, تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا گیا, تیرے ہاتھ گئے لاج یاووں سے آزاد. میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, دے دو پنجتن کے نام. ہم نے جھولی پھیلائی بڑی دیر سے, میرے میرا گانے آس گئے لگائی. وہاں کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا, وہاں کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا, وہاں کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا, وہاں کیا مرتبہ ہے غوث والا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم ڈالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم ڈالا تیرا. سربلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا, سربلا کیا کوئی جانے کہ کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ تلوا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ تلوا تیرا. قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے
سبحان اللہ ماشاء اللہ خوبصورت مناقب سن رہے تھے. کن کے سن رہے تھے؟ غوث اعظم کے, جو کہ ہیں ولیوں کے سردار. اچھا آپ نے جو ہے نا ایک مرتبہ ممبر پر تھے, یعنی جہاں آپ بیان کیا کرتے تھے, تو آپ نے فرمایا قدمی ہادی علی رقبتی کل ولی اللہ, کہ میرا یہ قدم اللہ کے تمام ولیوں کی گردنوں پر ہیں, یعنی تمام ولیوں سے اللہ پاک نے آپ کو مقام اور مرتبہ بڑا عطا فرمایا. آپ کی بہت بڑی شان ہے اور آپ بہت زبردست عالم دین تھے. کیا تھے آپ؟ ہاں, آپ نے سنا نا ایک واقعہ, وہ گھر سے چلے تھے, امی نے بولا تھا کہ بیٹا کبھی جھوٹ نہیں بولنا, اور آپ آئے تھے اپنے جو علاقہ تھا جیلان جہاں آپ کی پیدائش ہوئی تھی, اور وہاں سے آپ آئے تھے بغداد. کہاں آئے؟ اور ابھی بھی آپ کا مزار کہاں پر ہے؟ بغداد شریف میں, عراق کا ایک شہر ہے. تو وہاں آپ آئے کیا کرنے تھے؟ کیا کرنے آئے تھے؟ کرنے کیا گئے تھے؟ پڑھنے گئے تھے. کیا کرنے گئے تھے؟ ہاں, اور کیا پڑھنا تھا آپ نے؟ علم دین. آپ نے علم دین حاصل کیا, آپ مدرسے میں رہے, اور اس میں آپ نے بڑی سختیاں بھی آئیں, پریشانیاں بھی آئیں, لیکن آپ علم دین حاصل کرتے رہے, قرآن پڑھا, حدیث, تفسیر اور یہ ساری چیزیں. پھر آپ مفتی بنے تھے. کیا بنے تھے؟ مفتی صاحب ہوتے نا, کوئی مسئلہ ہوتا ہے ان کے پاس جاتے ہیں, وہ فتویٰ دیتے ہیں. تو ہمارے غوث پاک کیا تھے؟ مفتی صاحب تھے. تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں بھی ان چیزوں کو فالو کرنا چاہیے. ماشاءاللہ جو قرآن پڑھ رہے ہیں بڑی اچھی بات ہے, حفظ کر رہے ہیں, حفظ کرنے کے بعد کیا کریں؟ عالم دین بن سکتے ہیں. پھر عالم دین بنے, پھر اور آگے بڑھے, مفتی صاحب بنے. تو یہ غوث پاک کا طریقہ ہے, یہ آپ کا طریقہ ہے. آئیے کال بھی ہے وہ شامل کرتے ہیں. میرا نام محمد شاہد ملک ہے, میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. میں آج آپ کو نعت شریف سناؤں گا. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے, جس نے لا کر کلام الہی دیا, جس نے لا کر کلام الہی دیا, وہ محمد مدینے میں موجود ہے. جزاک اللہ خیرہ. آمین آمین ماشاءاللہ. بہت سارے بچوں نے کالز کی, بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ خیرہ. آپ پروگرام کا حصہ بنتے ہیں, پروگرام کو سجاتے ہیں, پروگرام کو نکھارتے ہیں. آپ کی باتوں سے مزید باتیں آگے چلتی ہیں, آپ کی دلچسپی کا بھی اظہار ہوتا ہے. جو بچے شریک ہوتے ہیں اچھی بات ہے, جو نہیں ہوتے ان کو بھی ہونا چاہیے. اور یہاں جو بچے آئے بہت اچھی بات ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ کو بھی برکت عطا فرمائے, جو کچھ سیکھا اسے یاد رکھیں اور آگے پہنچانے کی کوشش کریں. آج یہاں پر ہیں, کل گھر پر ہو سکتے ہیں, تو گھر سے آپ کال بھی کر سکتے ہیں. اور غوث پاک کی 11ویں شریف بھی دھوم دھام سے بنانی ہے, مدنی مذاکرہ بھی دیکھنا ہے, اور اس حوالے سے جو اجتماع وغیرہ ہے اس میں بھی بڑوں کے ساتھ ہو سکے تو بچے بھی جائیں, اور ورنہ گھر پر بیٹھ کر مدنی چینل کے ذریعے ضرور دیکھیں اور غوث پاک کی سیرت پڑھیں. بڑے اچھے اچھے امیر اہل سنت کے رسالے اس حوالے سے, جنات کا بادشاہ ہیں وہ رسالہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی غوث پاک کی سیرت پر رسائل موجود ہیں, ان کو پڑھیں, دوسروں تک پہنچائیں. اللہ پاک ہمیں غوث پاک کی برکت عطا فرمائے. پروگرام اختتام کو پہنچا, انشاءاللہ زندگی رہی تو کل حاضر ہوں گے. نعرہ لگانا ہے دعوت اسلامی. سنو سمجھو سیکھو, سنو سمجھو سیکھو, سنت سیرت عبادت مدینے کی باتیں اچھی باتیں. سنو سمجھو سیکھو. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا